सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम, ये सवाल सभी सेफ्टी प्रोफेशनल समझते भी हैं और फिर पूछा भी करते हैं। सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम किसे कहते हैं? दोस्तों अहबाब, सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम एक ऐसा निज़ाम, तरीक़ाकार, ज़ाब्ता या फिर अप्रोच का नाम है जिसमें रिस्क्स यानी खतरात को कंट्रोल करने की हिकमत अमली बनाई और इख्तियार की जाती है। मगर ख़ास बात यह होती है कि यह सिस्टम ऊपर से नीचे की तरफ यानी मैनेजमेंट से वर्कर्स की तरफ जाता है। आसान लफ्ज़ों में सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम का निफाज हो या फिर कामयाबी, उसकी जिम्मेदार होती है मैनेजमेंट। सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम इंटरनेशनल और लोकल सेफ्टी रेगुलेशंस पर अमल पैरा होने का नाम है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के कन्वेंशंस और रिकमेंडेशंस की हिमायत का नाम है। सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम वर्कर्स को हादसा से बचाने के काम आता है और ये कंपनीज को लॉसेस या फिर दिवालिया होने से भी बचाता है। सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम बिजनेस को प्रमोट करता है, एक्सपेंड करता है और एक कंपनी को अच्छी रेप्यूट के साथ कंपीटिटर्स में मुतारफ भी करवाता है। मगर दोस्तों अहबाब, ये सब होता तब है कि जब हम सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम की पॉलिसीज, ऑर्गेनाइजेशन और प्लानिंग्स को इम्प्लीमेंट करते हैं और इसकी इवैल्यूएशन भी करते हैं थ्रू ऑडिटिंग प्रोसेस, और फिर मज़ीद बेहतरी के लिए जिन नकाइस या खामियों की ऑडिट्स में निशानदेही की जाती है उनकी दुरुस्तगी करते हैं और हमारा मतमय नज़र होता है कि हमने गुड से बेटर और बेटर से बेस्ट की तरफ लगातार अपना सफ़र जारी और सारी रखना है। दोस्तों अहबाब, आज मैं आपको एक वर्किंग साइट के सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम का तारफ़ करवाऊंगा। एक वर्किंग साइट पर सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को लागू करने का तरीका भी बतलाऊंगा और फ़ायदे भी समझाऊंगा, और खुदा न खास्ता अमल ना करने की सूरत में एक कंपनी कितने खसारे से दो चार हो सकती है या फिर अमल करके वो कितनी सूरत से तरक्की की मनाजिल को तय कर सकती है। ये सब कुछ आज की वीडियो का हिस्सा है, मगर वीडियो लंबी हो सकती है, इसलिए इत्मीनान रखिएगा। अगर आप सेफ्टी प्रोफेशनल हैं या फिर सेफ्टी मैटर्स को समझने में दिलचस्पी रखते हैं तो ये सब कुछ आपके लिए बेहद इम्पोर्टेंट है। कभी जब जिक्र सेफ्टी या सेफ्टी मैटर्स का हुआ करे तो आप ये बात कभी मत भूला करें कि सेफ्टी का मतलब है खुद को और दूसरों की जिंदगियों को महफूज बनाना, दर्द और कर्ब से बचा कर रखना, एक बिजनेस को फैलाना और फिर एक सेफ्टी प्रोफेशनल बनकर अपने फराइज को इंजाम देकर सीना ठोक कर जीना। तो चलिए सबसे पहले आगाज करते हैं सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम की इम्प्लीमेंटेशन के लिए उन ज़रूरी उसूलों का कि जिनको समझे बगैर सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को लागू नहीं किया जा सकता। पॉइंट नंबर 1, सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम या सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के हकीकी नुक्ताए नज़र को समझकर काबिले अमल तरीके वज़ा करना इख्तियार करना, ना कि दिन के उजाले में खुली आंखों के साथ सपने देखने की कोशिश करना। पॉइंट नंबर 2, तमाम कागजी कार्रवाइयाँ, भले ही वो सेफ्टी प्लान हो, मेथड स्टेटमेंट्स हों या फिर रिस्क असेसमेंट, वो जामे हों, मुख्तसर हों और उनको बयान करने के लिए आसान अल्फाज का सहारा लिया गया हो।
पॉइंट नंबर 3, आपने ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ की फील्ड में जितने भी तीर चलाने हों या चला चुके हों, उसकी बुनियाद प्रोजेक्ट, कंपनी या फिर उसके बिजनेस की जरूरियात को मद्देनजर रखकर तरतीब दी जानी चाहिए। पॉइंट नंबर 4, आपने जो कुछ भी किया है उसे जल्द अज जल्द अमली सूरत में साइट पर, वर्कशॉप में या फिर दूसरे बिजनेस पॉइंट्स पर दिखना भी चाहिए। कहीं ऐसा न हो कि लफ्जों या दावों की हद तक आप खुद को दुनिया का नंबर 1 समझते हो, मगर अमलन जॉब साइट पर तुलुए सहर होने में न जाने कितने जमाने दरकार हों। पॉइंट नंबर 5, उन नजरियात और अप्रोचेस पर तवज्जो देना जिनमें पैसे कम लगते हों और वो तरीकाकार सेफ भी हों। पैसे कम होने का मतलब ये हरगिज नहीं होना चाहिए कि पैसों की बचत करते करते अनसेफ तरीकाकार को अडॉप्ट कर लिया जाए। आपको तो अच्छे से पता है कि बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, और यही सोच है आज की दुनिया के सब इंसानों की, और बिलखसूस ये सोच उस वक्त जिद्दत इख्तियार कर लेती है जब ये मामला सरमायादारों और दौलतमंद लोगों से जुड़ा होता है। पॉइंट नंबर 6, अपने प्लान्स, प्रोसीजर्स और पॉलिसी को आसान बनाकर पेश करना, ना कि इंतहाई पेचीदा, क्योंकि आसान बात हर किसी की समझ में आ जाती है और यूं वो काबिले अमल हो जाती है, मगर बदकिस्मती से कुछ लोग लैंग्वेज पर अबूर रखने के बायस बहुत ही आम सी बात को इतने पेचीदा और मुश्किल तरीके से दूसरों को कन्वे करते हैं कि सब कुछ ऊपर से गुजर जाता है, बंदा बुत बना रह जाता है और दिमाग डब्बा। अगर आसान और मुश्किल अल्फाज को समझना हो तो फिर आपको फिल्म 3 इडियट्स जरूर देखनी चाहिए। पॉइंट नंबर 7, बादशाह बनकर हाँकने के बजाय टीम वर्क पर तवज्जो देना, वर्कर्स को बिजनेस में पार्टनर समझना, हिस्सेदार बनाना और खुद को नाखदा और अपने मुलाजमों को गुलाम समझकर ट्रीट करने की हमाकत ना करना। पॉइंट नंबर 8, जहां तक मुमकिन हो बराह रास्त दू बदू कम्युनिकेशन की कोशिश करना, मगर ये डिपेंड करता है बिजनेस के नेचर और कंपनी के साइज पर। पॉइंट नंबर 9, कंपनी, मैनेजमेंट या जिस भी इंडस्ट्री में आप काम करते हैं उसकी जिम्मेदारी है कि आपको उस बिजनेस के उन कामों की खुसूसी जानकारी दे कि जिनकी वजह से आपके साथ काम करने वाले दूसरे अफराद की जिंदगी को मुस्तकिल तौर पर कोई खतरा लाहक हो सकता है या उनकी जिंदगी में कोई बदलाव आ सकता है। वो ऐसा बदलाव कि जिसका असर न सिर्फ उनकी अपनी जिंदगी बल्कि ये असरात उनकी फैमिली की लाइफ को भी बेहाल बना सकते हों। मिसाल के तौर पर काम की वजह से किसी शख्स का माजूर हो जाना, अंधा हो जाना, बहरा हो जाना, टांग या बाजू का कट जाना और खुदा न खास्ता इंतहाई सूरत में मौत के मुंह में चले जाना। दोस्तों अहबाब, अगर कंपनी के करता धरता लोग, कंपनी की मैनेजमेंट इन पॉइंट्स को अपनी पॉलिसी और प्लान्स में जगह दे पाती है तो यकीनन आप अपने प्रोजेक्ट, आप अपने बिजनेस और आप अपनी वर्कफोर्स को सेफ बना सकते हैं। आप लोगों की जिंदगियों से खेलने के बजाय उन्हें अच्छा मुस्तकबिल, उनकी फैमिलीज की जिंदगी में खूबसूरत बदलाव और अपने मुल्क की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं सेफ्टी फर्स्ट, और आज मैं सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम पर कि उसे किस तरह कामयाब बनाया जाए कि जो कोई भी उस प्रोजेक्ट या उस कंपनी को देखे उसे लगे कि ये कंपनी या प्रोजेक्ट चल नहीं रहा बल्कि उड़ रहा है।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सेफ्टी फर्स्ट को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर आप अपनी राय देना चाहें तो मुझे आपकी कीमती आरा का बेहद इंतजार रहेगा। अब तज़किरा करते हैं उन नुकात का कि जिन पर अमल पैरा होकर आप सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को काबिल अमल बना सकते हैं, जो उसे कामयाब बनाने के लिए ग़ज़ा की हैसियत रखते हैं। और अगर किसी वजह से इन नुकात को नज़रअंदाज कर दिया जाए, रद्द कर दिया जाए, भुला दिया जाए, तो न सिर्फ सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम फेल हो जाएगा, बल्कि इस हकीकत को भी पल्ले बांधने की ज़रूरत पड़ जाएगी कि आपके बिजनेस को लॉसेस, हादसात और गिरावट से किसी भी सूरत बचाया नहीं जा सकता। दोस्तों अहबाब, लोग करोड़ों और अरबों डॉलर खर्च करके बिजनेस इसलिए नहीं करते कि उन्हें एंड ऑफ द डे धुएं के बादल या राख के ढेर नजर आए, बल्कि उनका मतमा नजर होता है डॉलर्स की बारिश। $1 से $100 कैसे बनाना है, अपने आम से घर को ताजमहल कैसे बनाना है, गाड़ियों को छोड़कर हवाई जहाज की तरफ कैसे जाना है। अगर आपके दिल में भी ये ख्वाहिशें उभरती हैं, अगर आपकी रातों में भी ये ख्वाब बसेरा करते हैं, तो उसके लिए ना चाहते हुए भी आपको सेफ्टी को अडॉप्ट करना पड़ेगा। भले ही आप एक वर्कर हों, भले आप एक सुपरवाइजर हों, भले ही आप एक मैनेजर हों, या भले ही आप सीनियर मैनेजमेंट का हिस्सा हों, आपको सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम की तरफ आना पड़ेगा, सेफ्टी प्रोसीजर्स को अपनाना पड़ेगा। दोस्तों अहबाब, आम तोड़ना इतना मुश्किल काम नहीं होता जितना कि अच्छी क्वालिटी के आमों का बाग लगाना, उसे पानी देना, उन पौधों को दूसरे जानवरों, कीड़े मकोड़ों, गर्म हवाओं और तेज़ोतुन तूफानों से बचाना। बिल्कुल इसी तरह सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम की मौजूदगी बिलाशुबा अहमियत रखती है, लेकिन इसके साथ साथ मैनेजमेंट का कमिटेड होना और उस कमिटमेंट की वजह से सेफ्टी परफॉर्मेंस का बातदरीज बेहतर होना ये इंदिया दे सकता है कि सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम वर्केबल है और लोग उसको फॉलो कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर क्वालिटी पर तवज्जो देना। ये नुक्ता भी एकदम मैनेजमेंट से जुड़ा नजर आता है। वर्कर्स अपने तई क्वालिटी के मयार को ना तो मेंटेन रख सकते हैं और ना ही उसमें कोई बेहतरी लाकर मार्केट में दूसरे कंपटीटर्स को बीट करने का मंसूबा रखते हैं, और ना ही उन्हें इन गोरख धंधों का कभी इल्म हो पाता है। अगर एक वर्कर को थोड़ी बहुत समझ बूझ लग जाए तो फिर वो वर्कर नहीं रहता, फोरमैन बन जाता है। और जब एज ए फोरमैन उसे चंद ज्यादा चीजों का इल्म हो जाए तो फिर वो फोरमैन रहना भला कब पसंद करता है, वो सुपरवाइजर बन जाता है। इसलिए किसी भी काम को वर्कर्स पर थोप देना ना इंसाफी होगी, ज्यादती होगी। सीनियर्स को, भले ही वो सुपरवाइजर्स हों, भले ही वो इंजीनियर्स हों, भले ही वो मैनेजर्स हों, भले ही वो मैनेजमेंट का स्टाफ हो, जिम्मेदारी उन्हें अपने कंधों पर ही डालना पड़ेगी। तीसरे नंबर पर सेफ्टी मैनेजमेंट की इफेक्टिवनेस तब मुमकिन है जब सेफ्टी मैनेजमेंट की कारकर्दगी का जायजा लेने और उसमें बेहतरी लाने के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल ऑडिट्स का सिस्टम मौजूद हो। पॉइंट नंबर 4, एक ऑर्गेनाइजेशन को अपने ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करने चाहिए और टारगेट्स को भी सेट करना चाहिए, ताकि जब वो ऑर्गेनाइजेशन अपने टारगेट्स को अचीव कर ले तो हमें ये बात समझ आ सके कि सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम ठीक तरीके से काम कर रहा है। बसूरत दिगर अगर वो इफेक्टिव नहीं होगा
اگر وہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا تو کسی صورت ٹارگٹس کو اچیو نہیں کیا جا سکے گا۔ پوائنٹ نمبر 5، سینئر مینجمنٹ اور مڈل مینجمنٹ کو سیفٹی پروسیجرز اور سیفٹی پروگرامز کو رن کرنے پر دھیان دینا چاہیے، نہ کہ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کے سیفٹی آفیسرز، سیفٹی انجینئرز یا سیفٹی انسپیکٹرز کی دوڑیں لگوانی چاہیے۔ یہ بات میں آپ کو آسان لفظوں میں سمجھا دینا چاہتا ہوں کہ سیفٹی سٹاف کا رول فقط ایڈوائزری ہوتا ہے، اور یہ ذمہ داری مینجمنٹ پر ہی عائد ہوتی ہے کہ جس نے سیف سسٹم آف ورکس کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے اور سیفٹی کلچر کو فروغ دینا ہوتا ہے۔ آپ کسی سیفٹی آفیسر یا کسی سیفٹی انجینئر یا سیفٹی مینیجر کے کندھے پہ سوار ہو کر نہ تو سیفٹی کلچر کو ڈیولپ کر سکتے ہیں اور نہ ہی سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کو لاگو کرنے پر قدرت رکھتے ہیں، اور جب وہ لاگو نہیں ہوگا تو اس کے فوائد اور کامیابیوں پر تبصرہ کرنا خام خیالی ہو سکتی ہے۔ اس کا حقیقت سے کوئی لنک کسی بھی صورت اسٹیبلش نہیں کیا جا سکتا۔ پوائنٹ نمبر 6، کام کے نوعیت کے حساب سے یعنی پروجیکٹ کی ایکٹیویٹیز کے حساب سے سیفٹی ٹریننگز کی نشاندہی۔ ٹریننگز کا حصول، کس کو کون سی ٹریننگ دینی ہے، کب دینی ہے، انڈکشن ٹریننگ کس طرح کی ہونی چاہیے، اور سیفٹی میٹنگز کا انعقاد ویکلی، بائی ویکلی یا منتھلی، کہ آیا سیفٹی میٹنگ پروجیکٹ مینجمنٹ اور ورکرز کے درمیان درکار ہے، آیا سیفٹی میٹنگ کی ضرورت سینئر مینجمنٹ اور مڈل مینجمنٹ کو ہے، اس کے لیے کون سا ٹائم پیریڈ، کتنا ٹائم گیپ ضروری ہے، ان باتوں کی نشاندہی کرنا اور پھر اس پر سختی سے عمل پیرا ہونا۔ پوائنٹ نمبر 7، سینئر مینجمنٹ کا سبھی سیفٹی پروگرامز میں ذاتی حیثیت سے شرکت کرنا، سیفٹی پروگرامز کو آن کرنا۔ پوائنٹ نمبر 8، سیفٹی کو ورک فورس کی یا سٹاف کی پرفارمنس ایویلویشن کے ساتھ منسلک کر دینا، یعنی کوئی پرفارمنس بھی اس وقت تک معتبر نہیں سمجھی جائے گی جب تک وہ سیفٹی سے جڑی نہیں ہوگی۔ پوائنٹ نمبر 9، باقاعدگی کے ساتھ سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کا آڈٹ کرنا۔ پوائنٹ نمبر 10، ہیزرڈ آئیڈینٹیفیکیشن اور رسک انالیسز میں ورکرز کی شرکت اور دلچسپی کو یقینی بنانا۔ پوائنٹ نمبر 11، ایمرجنسی رسپانس پروسیجرز کو پریکٹس کرنا اور اس پریکٹس کے اندر آنے والی خامیوں اور کوتاہیوں کی باقاعدہ آڈٹ سے نشاندہی کرنا اور پھر ریکمنڈیشنز کے حساب سے اپنی درستگی کرنا۔ پوائنٹ نمبر 12، ایسے کنٹریکٹرز کا انتخاب کرنا جو سیفٹی میں بہترین ٹریک ریکارڈ رکھتے ہوں اور سیفٹی پرفارمنس کو ان کے ساتھ ہونے والے معاہدے کا یعنی کانٹریکٹ ڈاکومنٹ کا حصہ بنا دینا، اور انہیں اپنے مستقل امپلائیز کی طرح سیفٹی کو فالو کرنا اور دوسروں کی سیفٹی کا خیال رکھنے کی ترغیب دینا۔ پوائنٹ نمبر 13، سیفٹی میں بہتر پرفارم کرنے پر ایوارڈ دینا، ریوارڈ سے نوازنا، اور اس عمل میں مینجمنٹ کا خود سے شریک ہونا اور اپنی لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنا۔ یہی وہ عوامل ہیں کہ جو سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کی کامیابی اور اس میں مزید بہتری کے مراحل کو آسان بنا سکتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 14، سیفٹی کو جاب حاصل کرنے کے لیے بنیاد بنانا، اور سیفٹی کو فالو نہ کرنے کا مطلب یہ ہو کہ آپ اس کمپنی کے لیے مزید سروس دینے کے مجاز اور اہل نہیں رہتے۔ پوائنٹ نمبر 15، چھٹی سے آنے والوں، دوسرے پروجیکٹ سے ٹرانسفر ہونے والوں یا پھر بیماری سے ریکور ہونے والوں کے لیے سائٹ پر، پروجیکٹ میں یا کمپنی میں ایک منظم اور باقاعدہ ریہیبلیٹیشن پروگرام کی موجودگی اور انعقاد۔ پوائنٹ نمبر 16،
ملازمین کی تندرستی اور صحت کے مسائل جانچنے کے لیے میڈیکل ایگزامینیشن اور ٹیسٹنگ کی سہولت کا مہیا ہونا اور اس پر عملداری کو یقینی بنانا۔ پوائنٹ نمبر 17، پروجیکٹ اور ٹاسکس کی نوعیت کے حساب سے ایمرجنسی ایکشن پلان کو ترتیب دینا اور اس پر عمل درآمد کرنا۔ پوائنٹ نمبر 18، آف دا جاب سیفٹی پروگرامز ترتیب دینا۔ پوائنٹ نمبر 19، ڈرائیورز اور آپریٹرز کی تربیت کرنا، گاڑیوں اور مشینوں کی مینٹیننس، ریپیئر اور انسپیکشن کا بندوبست کرنا۔ پوائنٹ نمبر 20، پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ یعنی پی پی ای مہیا کرنا، پی پی ای کے درست استعمال کے طریقے بتلانا، پی پی ای کو مینٹین رکھنا، پی پی ای کی ایفیکٹونیس کو جانچنا اور پی پی ای کی کوالٹی کو انشور کرنے کے لیے آڈٹ کرنا۔ پوائنٹ نمبر 21، لاک آؤٹ پروسیجر پر کنسنٹریٹ کرنا، کیونکہ صرف ٹیگ آؤٹ کرنے سے رسک یا خطرات کم نہیں ہوتے۔ پوائنٹ نمبر 22، سپروائزری اسٹاف اور ورکرز میں ان لوگوں کی تنخواہیں بڑھانا جو سیفٹی کو امپلیمنٹ کرنے، فالو کرنے اور دوسروں کو اس پر عمل کروانے کے لیے کوشاں رہتے ہوں، تاکہ ہر کوئی خود کو سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کا حصہ سمجھ کر اپنے مفادات کے حصول کی خاطر دلجوئی اور دلچسپی سے سیفٹی کو فالو کرتا نظر آئے۔ پوائنٹ نمبر 23، یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ سپروائزری اسٹاف جو کہ کمپنی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، انہیں سیفٹی کو فالو کرنے کی اور فالو کروانے کی ذمہ داری دینا، ایکسیڈنٹس کی انویسٹیگیشن میں شریک کرنا، انسپیکشنز اور ٹریننگز کی ذمہ داری دینا، کیونکہ وہی تو ہیں جو ورکرز کو روک سکتے ہیں ان سیف ایکٹ سے، ان سیف بیہیویئر سے، شارٹ کٹ سے، وائلیشن سے، سیفٹی ٹاکس کو انسنی کرنے سے۔ ان کے پاس ہی تو ورکرز کی ٹائم شیٹ ہوتی ہے، وہی تو ورکرز کے اوور ٹائم کا تعین کرتے ہیں۔ ورکرز ان کی بات کو کبھی ٹال نہیں سکتے، لیکن بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ پروجیکٹ مینجمنٹ انہیں سیف سسٹم آف ورک کو فالو کروانے کے بجائے ہر صورت میں پروگریس کے ترازو میں تولتی نظر آتی ہے، اور وہ خود کو یعنی سپروائزری اسٹاف سیفٹی کی ذمہ داری سے اپنے آپ کو مکمل طور پر بالا تر سمجھتا ہے، اور ان کے نزدیک سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ اور عملداری کا ذمہ دار فقط سیفٹی اسٹاف ہوتا ہے، جو کہ قطعی طور پر بھی درست حقیقت نہیں ہے۔ نہ تو سیفٹی اسٹاف سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کی انفورسمنٹ کا ذمہ دار ہے، اور نہ ہی وہ سپروائزری اسٹاف کی مرضی کے بغیر یعنی پروجیکٹ ٹیم کی مرضی کے بغیر سیفٹی کو فالو کروا سکتا ہے۔ آپ کو پروجیکٹس کے اندر سپروائزرز اور سیفٹی اسٹاف لڑتے جھگڑتے نظر آتے ہیں، اور ان تلخیوں اور جھگڑوں سے پروجیکٹ مینجمنٹ مزے لیتی نظر آتی ہے۔ نتیجہ سیفٹی مینجمنٹ سسٹم کا فیل ہونا اور سیفٹی اسٹاف اور سپروائزری اسٹاف بھیانک حادثات کی صورت میں ایک دوسرے پر ایکسیڈنٹ کی ذمہ داری ڈالتے نظر آتے ہیں، کہ جس کا نہ تو کمپنی نہ ہی ایکسیڈنٹ میں ہونے والے نقصانات مینجمنٹ یا کمپنی کی ریپوٹیشن کو فائدہ پہنچ سکتا ہے، اور نہ ہی اس کشمکش ان جھگڑوں کے تصفیے کا حادثہ ہونے کے بعد کوئی فائدہ رہ جاتا ہے۔ دوستو احباب، سب سے آخری پوائنٹ نمبر 24، کمپنی یا آرگنائزیشن کے ہر لیول پر سینئر مینجمنٹ سے لے کر پروجیکٹ مینجمنٹ تک یہ فیصلہ صادر کر دیا جائے کہ ہمیں پروگریس تو بہرحال چاہیے، مگر سیفٹی کے ساتھ ساتھ، یعنی پروگریس پریورٹی ہے، مگر سیفٹی کی قیمت پر نہیں، بلکہ سیفٹی
प्रोग्रेस से भी पहले नजर आनी चाहिए। अगर हम इन दो बातों को प्रायोरिटाइज करना चाहें तो सेफ्टी होगी प्रायोरिटी नंबर 1 और प्रोग्रेस होगी प्रायोरिटी नंबर 2। दोस्तों, अब वीडियो खासी लंबी हो चुकी, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप अपने अपने लेवल पर, अगर आप इंजीनियर हैं, अगर आप सेफ्टी ऑफिसर हैं, अगर आप कंस्ट्रक्शन सुपरवाइजर हैं, अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजर हैं, आप इन नकात पर, आप इन पॉइंट्स पर अमल करके तो देखिए। अगर आप अपने प्रोजेक्ट में, अगर आप अपनी साइट में इन पॉइंट्स को वजह तौर पर नाफज करने में कामयाब हो जाते हैं तो बिलाशुबा आपको हर शख्स, भले ही वो सीनियर मैनेजमेंट का मेंबर क्यों न हो, ये कहता दिखाई देगा कि आप ही सेफ्टी मैनेजमेंट में नंबर 1 हैं। एंड दैट्स ऑल फॉर टुडे।